अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज इंशाल्लाह हम अपनी क्लास का आगाज करते हैं सूरत अश-शुअरा से। थोड़ा सा इसका तारुफ देख लेते हैं कि हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रदी अल्लाह अन्हुमा की एक रवायत के मुताबिक ये सूरत जो है ये सूरत वाक़या के बाद नाजिल हुई। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मक्की ज़िंदगी का वो ज़माना था जिसमें कुफ़ार मक्का आपकी दावत को बड़े ज़ोर शोर से मुखालफत करते हुए आपसे अपनी पसंद के मुआवजे मांगने की मुतालबे कर रहे थे। इस सूरत के जरिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये तसल्ली भी दी गई और कायनात में फैली हुई अल्लाह सुब्हानहू तआला की कुदरत की निशानियों की तरफ तवज्जो दिलाकर इशारा फरमाया गया कि अगर किसी के दिल में इंसाफ हो और वह सच्चे दिल से हक की तलाश करना चाहता हो तो उसके लिए अल्लाह सुब्हानहू तआला की कुदरत की ये निशानियां उसकी तौहीद को साबित करने के लिए काफ़ी हैं और उसे किसी और मौज़े को तलाश करने की ज़रूरत नहीं है। इसी ज़मीन में पिछले अंबिया किराम अलैहिस्सलाम और उनकी उम्मतों के वाक़यात ये बयान करने के लिए सुनाए गए हैं कि इनकी कौमों ने भी मुझसे मांगे थे। इन्हें वही मुआवजे दिखाए गए जो उन्होंने मांगे थे, लेकिन फिर भी वो नहीं माने, जिसके नतीजे में उन्हें अज़ाब इलाही का सामना करना पड़ा। क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू तआला की ये सुन्नत है कि जब मुंह मांगे मुआवजे देखने के बावजूद कोई कौम ईमान नहीं लाती तो उसको हलाक कर दिया जाता है। इसी बना पर कुफार मक्का को मोहलत दी जा रही है कि वो नित नए मुअज्जात का मुतालबा करने के बजाय तौहीद और रसालत के दूसरे दलाइल पर खुली आंखों से गौर करे और ईमान ले आए और हलाकत से बच जाए। कुफार मक्का जो थे वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कभी काहन कहते थे, कभी जादूगर और कभी शायर का नाम देते थे। सूरत के आखिरी रुकू में इन्हीं बातों की तरदीद भी फरमाई गई और काहिनों और शायरों की खसूसियात बयान करके जताया गया कि इनमें से कोई बात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में नहीं पाई जाती। इसी ज़िमन में आयत नंबर 224 में शुअरा की खुसूसियत बयान की गई है। इसी वजह से उस सूरत का नाम शुअरा रखा गया है। तो आइए शुरू करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ये सूरह मक्की है और इसमें 227 आयतें और 11 रुकू हैं। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। क़ासिन मीम, ये हरूफ मुक़त्तात हैं। ये उस किताब की आयतें हैं जो हक को वाज़े करने वाली है। ए पैगंबर, शायद तुम इस गम में अपनी जान को हलाक किए जा रहे हो कि ये लोग ईमान क्यों नहीं लाते। अगर हम चाहें तो उन पर आसमान से कोई ऐसी निशानी उतार दें कि उसके आगे उनकी गर्दनें झुक जाएं। इनका हाल तो ये है कि इनके पास खुदाए रहमान की तरफ से जो नई नसीहत आती है ये उससे भी मुंह मोड़ लेते हैं। और आया नंबर 6 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, इसी तरह उन्होंने हक को झुटला दिया है। चुनांचे ये लोग जिन बातों का मजाक उड़ाते रहे हैं अब अनकरीब उनके ठीक ठीक हकायत उनके सामने आ जाएंगे। और क्या उन्होंने जमीन को नहीं देखा कि हमने इसमें हर नफीस किस्म की कितनी चीजें उगाई हैं। यकीनन इन सब चीजों में इबरत का बड़ा सामान है। फिर भी इनमें से अक्सर लोग ईमान नहीं लाते हैं। और यकीन रखो कि तुम्हारा परवरदिगार साहिब इक़्तिदार भी है और बहुत मेहरबान है। और उस वक़्त का हाल सुनो जब तुम्हारे परवरदिगार ने मूसा को आवाज़ देकर कहा था कि इस जालिम कौम के पास जाओ, यानी फ़िरौन की कौम के पास। क्या उनके दिल में खुदा का खौफ नहीं है? मूसा ने कहा कि मेरे परवरदिगार, मुझे डर है कि वो मुझे झूठा बनाएंगे और मेरा दिल तंग होने लगता है और मेरी जुबान भी नहीं चलती। इसलिए आप हारून को भी नबूवत का पैगाम भेज दीजिए। और मेरे खिलाफ इन लोगों ने एक जुर्म भी आयद कर रखा है जिसकी वजह से मुझे डर है कि वो मुझे कत्ल ना कर डाले। आयत नंबर 15 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि अल्लाह ने फरमाया कि हरगिज नहीं, तुम दोनों हमारी निशानियां लेकर जाओ। यकीन रखो कि हम तुम्हारे साथ हैं, सारी बातें सुनते रहते हैं। अब तुम दोनों फिरौन के पास जाओ और कहो कि हम दोनों रब्बुल आलमीन की तरफ से पैगंबर हैं और ये पैगाम लाए हैं कि तुम बनी इसराइल को हमारे साथ भेज दो। फिरौन ने जवाब में मूसा अलैहिस्सलाम से कहा, क्या हमने तुम्हें इस वक्त अपने पास रखकर नहीं पाला था जब तुम बिल्कुल बच्चे थे और तुमने अपनी उम्र के बहुत से साल हमारे यहाँ ही गुजारे हैं और जो हरकत तुमने की थी वो भी कर गुजरे और तुम बड़े नाशुक्रे आदमी हो। मूसा ने कहा कि उस वक्त वो काम मैं ऐसी हालत में कर गुजरा था कि मुझे नहीं पता था। और आया नंबर 21, चुनाचे जब मुझे तुम लोगों से खौफ हुआ तो मैं तुम्हारे पास से फरार हो गया। फिर अल्लाह ने मुझे हिकमत अता की और पैगंबरों में शामिल फरमा दिया। और वो एहसान जो तुम मुझ पर रख रहे हो इसकी हकीकत यह है कि तुमने सारे बनी इसराइल को गुलाम बना रखा है। फिरौन ने कहा कि ये रब्बुल आलमीन क्या चीज़ है? मूसा ने कहा कि वो सारे आसमान और ज़मीन का और इस सारी चीज़ों का परवरदिगार है जो उसके दरमियान भी पाई जाती हैं, अगर तुम वाकई यकीन करना चाहते हो। फिरौन ने अपने इर्द गिर्द के लोगों से कहा, सुन रहे हो कि नहीं? मूसा ने कहा, वो तुम्हारा भी परवरदिगार है और तुम्हारे पिछले बाप दादा का भी।
फिरौन बोला, तुम्हारा ये पैगंबर जो तुम्हारे पास भेजा गया है, ये तो बिल्कुल ही दीवाना है। आयत नंबर 28, मूसा ने कहा, वो मशरिक और मगरिब का भी परवरदिगार है और उसके दरमियान सारी चीजों का भी, अगर तुम अकल से काम लो। कहने लगा, याद रखो, अगर तुमने मेरे सिवा किसी और को माबूद माना तो मैं तुम्हें जरूर उन लोगों में शामिल कर दूंगा जो जेल खाने में पड़े हुए हैं। मूसा बोला, और अगर मैं तुम्हें ऐसी कोई चीज दिखाऊं जो हक को वाजे कर दे फिर भी? फिरौन ने कहा, अच्छा, अगर वाकई सच्ची हो तो ले आओ वो चीज। चुनाचे मूसा ने अपना असा फेंका और देखते ही देखते वो खुला अस्तहा बन गया, और उन्होंने अपना हाथ बगल से खींच कर निकाला तो पल भर में वो सब देखने वालों के सामने सफेद हो गया। फिरौन ने अपने इर्द गिर्द के सरदारों से कहा कि यकीनन ये कोई माहिर जादूगर है, ये चाहता है कि अपने जादू के जरिए तुम्हारी सारी सरजमीन से निकाल बाहर करे। अब बताओ, तुम्हारी क्या राय है? उन्होंने कहा कि इनको और इनके भाई को कुछ मोहलत दीजिए और तमाम शहरों में हर कार्य भेज दीजिए। और आय नंबर 37, जो हर माहिर जादूगर को आपके पास ले आएंगे और इन जादूगरों का मुकाबला करेंगे। चुनाचे एक दिन मुकर्रर वक्त पर सारे जादूगर जमा कर लिए गए और लोगों से कहा गया कि क्या तुम लोग जमा हो रहे हो? शायद अगर ये जादूगर ही गालिब आ गए तो हम इन्हीं के रास्ते पर चलें। फिर जब जादूगर आए तो उन्होंने फिरौन से कहा कि ये बात तो यकीनी है ना कि अगर हम गालिब आ गए तो हमें कोई इनाम मिलेगा? फिरौन ने कहा कि हाँ हाँ, और तुम्हें इस सूरत में मुकर्रब लोगों में भी जरूर शामिल किया जाएगा। मूसा ने इन जादूगरों से कहा, जो कुछ तुम्हें फेंकना है फेंको। इस पर उन जादूगरों ने अपनी रस्सियां और लाठियां जमीन पर डाल दी और कहा कि फिरौन की इज्जत की कसम, हम ही गालिब आने वाले हैं। अब मूसा ने अपना असा जमीन पर डाला तो अचानक उसने अस्तहा बनकर उन सांपों को निगलना शुरू कर दिया जो वो झूठ मूठ बना रहे थे। बस ये देखना था कि जादूगर सजदे में गिर गए। कहने लगे कि हम रब्बुल आलमीन पर ईमान ले आए जो मूसा और हारून का परवरदिगार है। फिरौन बोला, तुम मेरी इजाजत देने से पहले ही मूसा पर ईमान ले आए। साबित हुआ कि ये तुम सब का सरगना है जिसने तुम्हें जादू सिखाया है। अच्छा, अभी तुम्हें पता चल जाएगा। मैं तुम सब के एक तरफ के हाथ और दूसरी तरफ के पांव कटवा दूंगा और तुम सबको सूली पर लटका दूंगा। जादूगरों ने कहा कि हमारा कुछ नहीं बिगड़ेगा, हमें यकीन है कि हम लौट कर अपने परवरदिगार के पास जरूर चले जाएंगे। हम तो शौक से उम्मीद लगाए हुए हैं कि हमारा परवरदिगार इस वजह से हमारी खताएं बख्श देगा, और हम सबसे पहले ईमान लाने वाले थे। और हमने मूसा के पास वही भेजी कि मेरे बंदों को लेकर रातों रात रवाना हो जाओ, तुम्हारा पीछा यकीनन किया जाएगा। इस पर फिरौन ने शहरों में हरकारे भेज दिए और ये कहला भेजा कि ये बनी इसराइल एक छोटी सी टोली के थोड़े से लोग हैं। और आया नंबर 55, और हकीकत यह है कि उन्होंने हमारे दिल जलाए हुए हैं और हम सब इख्तियाती तदबीर किए हुए हैं, लिहाजा सब मिलकर इनका पीछा करो। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते कि इस तरह हम इन्हें बाहर निकाल लाए, बागों और चश्मों से भी और खजानों और बाइज्जत मकामात से भी। इनका मामला तो इस तरह हुआ, और दूसरी तरफ उन चीजों का वारिस हमने बनी इसराइल को बना दिया। गर्ज हुआ ये कि ये सब लोग सूरज निकलते ही उनका पीछा करने निकल पड़े। फिर जब दोनों जत्थे एक दूसरे को नजर आने लगे तो मूसा के साथियों ने कहा कि अब तो पक्की बात है कि हम पकड़े ही जाएंगे। मूसा ने कहा कि हरगिज नहीं, मेरे साथ यकीनी तौर से मेरा परवरदिगार है जो मुझे रास्ता बताएगा। चुनाचे हमने मूसा के पास वही भेजी कि अपनी लाठी समंदर पर मारो। बस फिर समंदर फट गया और हर हिस्सा एक बड़े पहाड़ की तरह खड़ा हो गया। और आया नंबर 64, और दूसरे फरीक को भी हम उस जगह के नजदीक ले आए और मूसा और उसके तमाम साथियों को हमने बचा लिया, फिर दूसरों को गर्क कर डाला। यकीनन इस सारे वाकया में इबरत का बड़ा सामान है। फिर भी इनमें से अक्सर लोग ईमान नहीं लाते। और यकीन रखो कि तुम्हारा परवरदिगार साहिब इक़्तिदार भी है और बड़ा मेहरबान भी है। और ए पैगंबर, इनको इब्राहिम का वाकया सुनाओ, जब उन्होंने अपने बाप और अपनी कौम से कहा था कि तुम किस चीज की इबादत करते हो। उन्होंने कहा कि हम बुतों की इबादत करते हैं और उन्हीं के आगे धरना दिए हुए हैं। इब्राहिम ने कहा, जब तुम इनको पुकारते हो तो क्या ये तुम्हारी बात सुनते हैं या तुम्हें कोई फायदा या नुकसान पहुंचाते हैं? उन्होंने कहा कि असल बात यह है कि हमने अपने बाप दादों को ऐसे ही करते पाया। आया नंबर 75, और इब्राहिम ने कहा, भला कभी तुमने इन चीजों को गौर से देखा भी जिनकी तुम इबादत कर रहे हो, तुम भी और तुम्हारे पुराने बाप दादा भी? मेरे लिए तो ये सब दुश्मन है सिवाय एक रब्बुल आलमीन के जिसने मुझे पैदा किया, फिर वही मेरी रहनुमाई भी फरमाता है और जो मुझे खिलाता पिलाता है, और जब मैं बीमार होता हूँ तो मुझे शिफा देता है, और जो मुझे मौत देगा और जिंदा भी करेगा।
और जिससे मैं उम्मीद लगाए हुए हूँ कि वो हिसाब और किताब के दिन मेरी खताएं बख्श देगा। मेरे परवरदिगार मुझे हिकमत अता फरमा और मुझे नेक लोगों में शामिल कर दे, और आने वाली नस्लों में मेरे लिए वो जिक्र पैदा फरमा दे जो मेरी सच्चाई की गवाही दे, और मुझे उन लोगों में से बना दे जो नेमतों वाली जन्नत के वारिस हों। और आय नंबर 76, और मेरे बाप की मगफरत फरमा, यकीनन वो गुमराह लोगों में से है। और उस दिन मुझे रुसवा न करना जिस दिन लोगों को दोबारा जिंदा किया जाएगा, जिस दिन ना कोई माल काम आएगा ना कोई औलाद काम आएगी। हाँ, जो शख्स अल्लाह के पास सलामती वाला दिल लेकर आएगा उसको नजात मिलेगी, और जन्नत मुत्तकी लोगों के लिए कुर्बत की जगह होगी, और दोज़ख खुले तौर पर गुमराहों के सामने कर दी जाएगी। और उनसे कहा जाएगा कि कहाँ है वो जिनकी तुम अल्लाह को छोड़कर इबादत किया करते थे? क्या वो तुम्हारी मदद करेंगे या खुद अपना बचाव कर लेंगे? फिर उनको और गुमराहों को ऊंधे मुंह दोजख में डाल दिया जाएगा, और इब्लीस के सारे लश्कर को भी। हाँ, ये सब आपस में झगड़ते हुए अपने माबूदों से कहेंगे, आया नंबर 97, के अल्लाह की कसम, हम तो उस जमाने में खुली गुमराही में मुब्तला थे जब हमने तुम्हें रब्बुल आलमीन के बराबर करार दे रखा था, और हमें तो इन बड़े बड़े मुजरिमों ने ही गुमराह किया था। नतीजा ये है कि ना तो हमें किसी किस्म की सिफारिश करने वाले मुयस्सर हैं, और ना कोई ऐसा दोस्त जो हमदर्दी कर सके। अब काश कि हमें एक मर्तबा दुनिया में वापस जाने का मौका मिल जाए तो हम मोमिन बन जाए। यकीनन इस सारे वाक्य में इबरत का बड़ा सामान है, फिर भी उनमें से अक्सर लोग ईमान नहीं लाते। और यकीन रखो कि तुम्हारा परवरदिगार साहिब इक़्तिदार भी है और बड़ा मेहरबान भी है। नूह की कौम ने पैगंबर को झुटलाया था, जबकि उनके भाई नूह ने उनसे कहा कि क्या तुम अल्लाह से डरते नहीं हो? यकीन जानो कि मैं तुम्हारे लिए एक ईमानतदार पैगंबर हूँ। और आय नंबर 108, लिहाजा तुम अल्लाह से डरो और मेरी बात मानो, और मैं तुमसे उस काम पर कोई किसी किस्म की उजरत नहीं मांगता। मेरा अजर तो सिर्फ उस जात ने अपने जिम्मे ले रखा है जो सारे जहानों की परवरिश करता है। लिहाजा तुम अल्लाह से डरो और मेरी बात मानो। वो लोग बोले, क्या हम तुम पर ईमान ले आए, हालांकि बड़े नीचे दर्जे के लोग तुम्हारे पीछे लगे हुए हैं? नूह ने कहा, मैं क्या जानूं कि वो क्या काम करते हैं, उनका हिसाब लेना किसी और का नहीं, मेरे परवरदिगार का काम है। काश तुम समझ से काम लो, और मैं उन मोमिनों को धुतकार कर अपने से दूर नहीं कर सकता। मैं तो बस एक खबरदार करने वाला हूँ जो तुम्हारे सामने हकीकत खोल खोल कर रख रहा हूँ। आया नंबर 116, वो कहने लगे कि ऐ नूह, अगर तुम बाज ना आए तो तुम्हें पत्थर मार मार कर हलाक कर दिया जाएगा। नूह ने कहा, मेरे परवरदिगार, मेरी कौम ने मुझे झुटला दिया है। अब आप मेरे और इनके दरमियान दो टोक फैसला कर दीजिए और मुझे और मेरे मोमिन साथियों को बचा लीजिए। चुनाचे हमने उन्हें और उनके साथियों को भरी हुई कश्ती में बचा लिया, फिर उसके बाद बाकी लोगों को गर्क कर दिया। यकीनन इस सारे वाकया में इबरत का बड़ा सामान है, फिर भी उनमें से अक्सर लोग ईमान नहीं लाते हैं। और यकीन रखो कि तुम्हारे परवरदिगार साहिब इक़्तिदार भी है और बड़ा मेहरबान भी है। आद की कौम ने पैगंबर को छुटलाया, जबकि उनके भाई हूद ने उनसे कहा कि तुम अल्लाह से डरते नहीं हो। यकीन जानो कि मैं तुम्हारे लिए एक ईमानतदार पैगंबर हूँ, लिहाजा तुम अल्लाह से डरो और मेरी बात मानो, और मैं तुमसे इस काम पर किसी किस्म की कोई उजरत नहीं मांगता हूँ। मेरा अजर तो सिर्फ उस जात ने अपने जिम्मे ले रखा है जो सारी दुनिया जहान की परवरिश करती है। और आय नंबर 128, क्या तुम हर ऊंची जगह पर कोई यादगार बनाकर फजूल हरकतें करते हो, और तुमने बड़ी कारीगरी से बड़ी बड़ी इमारतें इस तरह रख छोड़ी हैं जैसे तुम्हें हमेशा ही इधर रहना है, और जब किसी की पकड़ करते हो तो पक्के जालिम और जाबिर बनकर उसकी पकड़ करते हो। अब अल्लाह से डरो और मेरी बात मानो। और आय नंबर 132, और उस जात से डरो जिसने उन चीजों से नवाज कर तुम्हारी कुव्वत में इजाफा किया है। उसने तुम्हें मवेशियों और औलाद से भी नवाजा है, और बागों और चश्मों से भी। हकीकत यह है कि मुझे तुम पर एक जबरदस्त दिन के अजाब का अंदेशा है। वो कहने लगे कि चाहे तुम नसीहत करो या ना करो, हमारे लिए सब बराबर है। ये बातें तो वही हैं जो पिछले लोगों की आदत रही है, और हम अजाब का निशाना बनने वाले नहीं हैं। गर्ज इन लोगों ने हूद को झुटलाया, जिसके नतीजे में हमने उनको हलाक कर दिया। यकीनन इन सारे वाकया में इबरत का बड़ा सामान है, फिर भी इनमें से अक्सर लोग ईमान नहीं लाते हैं। और यकीन रखो कि तुम्हारा परवरदिगार साहिब इक़्तिदार भी है और बड़ा मेहरबान भी है। और आया नंबर 141, कौम समूद ने पैगंबर को झुटलाया, जबकि उनके भाई साले ने उनसे कहा कि क्या तुम अल्लाह से डरते नहीं हो? यकीन जानो कि मैं तुम्हारे लिए एक ईमानतदार पैगंबर हूँ, लिहाजा तुम अल्लाह से डरो और मेरी बात मानो।
اور میں تم سے اس کام پر کسی قسم کی کوئی اجرت نہیں مانگتا۔ میرا اجر تو صرف اس ذات نے اپنے ذمہ لے رکھا ہے جو سارے جہاں کی پرورش کرتا ہے۔ کیا تم اطمینان کے ساتھ ان ساری نعمتوں میں ہمیشہ رہنے دیا جائے گا جو یہاں موجود ہیں، ان باغوں چشموں میں اور ان کھیتوں اور ان نخلستانوں میں جس کے خوشے ایک دوسرے میں پیوست ہیں؟ اور کیا پہاڑوں کو بڑے ناز کے ساتھ تراش کر تم ہمیشہ گھر بناتے رہو گے؟ اب اللہ سے ڈرو اور میری بات مانو، اور ان حد سے گزرے ہوئے لوگوں کا کہنا مت مانو جو زمین میں فساد پھیلاتے ہیں اور اصلاح کا کام نہیں کرتے۔ وہ کہنے لگے کہ تم پر کسی بڑے بھاری جادو کا اثر ہے۔ آیت نمبر 154، تمہاری حقیقت اس کے سوا کچھ بھی نہیں ہے کہ تم ہم جیسے ہی ایک انسان ہو، لہٰذا اگر سچی ہو تو کوئی نشانی لے آؤ۔ سالے نے کہا، لو یہ اونٹنی ہے، پانی پینے کے لیے ایک باری اس کی ہوگی اور ایک معین دن میں ایک باری تمہاری ہوگی، اور اس کو بری نیت سے ہاتھ بھی نہ لگانا ورنہ ایک زبردست دن کے عذاب تمہیں آ پکڑے گا۔ پھر ہوا یہ کہ انہوں نے اس اونٹنی کی کونچیں کاٹ ڈالی اور آخرکار پشیمان ہوئے، چنانچہ عذاب نے انہیں آ پکڑا۔ یقیناً ان سارے واقعے میں عبرت کا بڑا سامان ہے، پھر بھی ان میں سے اکثر لوگ ایمان نہیں لاتے ہیں۔ اور یقین رکھو کہ تمہارا پروردگار صاحب اقتدار بھی ہے اور بڑا مہربان بھی ہے۔ اور آیت نمبر 160، لوط کی قوم نے پیغمبروں کو جھٹلایا جبکہ اس کے بھائی لوط نے ان سے کہا کہ تم اللہ سے ڈرتے نہیں ہو۔ یقین جانو کہ میں تمہارے لیے ایک امانت دار پیغمبر ہوں، لہٰذا تم اللہ سے ڈرو اور میری بات مانو، اور میں تم سے اس کام پہ کسی قسم کی اجرت نہیں مانگتا۔ میرا اجر تو صرف اس ذات نے اپنے ذمہ لے رکھا ہے جو سارے جہاں کو پرورش کرنے والا ہے۔ کیا دنیا جہان کے سارے لوگوں میں تم ہو جو مردوں کے پاس جاتے ہو اور تمہاری بیویاں جو تمہارے رب نے تمہارے لیے پیدا کی ان کو چھوڑے بیٹھے ہو؟ حقیقت تو یہ ہے کہ تم حد سے گزرے ہوئے لوگ ہو۔ کہنے لگے کہ لوط، اگر تم باز نہ آئے تو تم بھی ان لوگوں میں شامل ہو جاؤ گے جنہیں بستی سے نکال باہر کیا جاتا ہے۔ لوط نے کہا کہ یقین جانو میں ان لوگوں میں سے ہوں جو تمہارے اس کام سے بالکل بیزار ہیں۔ آیت نمبر 169، لوط نے یہ دعا کی کہ اے میرے پروردگار، جو حرکت یہ لوگ کر رہے ہیں مجھے اور میرے گھر والوں کو اس سے نجات دے دے۔ چنانچہ ہم نے ان کو اور ان کے سب گھر والوں کو نجات دی سوائے ایک بڑھیا کے جو پیچھے رہنے والوں میں شامل تھی۔ پھر اور سب کو ہم نے تباہ کر دیا اور ان پر ایک زبردست بارش برسائی، غرض بہت بری بارش تھی جو ان پر برسی جنہیں پہلے سے ڈرا دیا گیا تھا۔ یقیناً اس سارے واقعہ میں عبرت کا بڑا سامان ہے، پھر بھی ان میں سے اکثر لوگ ایمان نہیں لاتے۔ اور یقین رکھو کہ تمہارا پروردگار صاحب اقتدار بھی ہے اور بڑا مہربان بھی ہے۔ اور آیت نمبر 176، اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ایکا کے باشندوں نے بھی اپنے پیغمبروں کو جھٹلایا جبکہ شعیب نے ان سے کہا کہ کیا تم اللہ سے ڈرتے نہیں ہو؟ یقین جانو کہ میں تمہارے لیے ایک امانت دار پیغمبر ہوں، لہٰذا تم اللہ سے ڈرو اور میری بات مانو، اور میں تم سے اس کام پر کوئی اجرت نہیں مانگتا۔ میرا اجر تو صرف اس ذات کے ذمہ ہے جو سارے جہانوں کی پرورش کرتا ہے۔ پورا پورا ناپ تول دیا کرو اور ان لوگوں میں سے نہ بنو جو دوسروں کو گھاٹے میں ڈالتے ہیں، اور سیدھی ترازو سے تولا کرو اور لوگوں کو ان کی چیزیں گھٹا کر نہ دیا کرو، اور زمین میں فساد مچاتے مت پھرو۔ اور آیت نمبر 184، اور اس ذات سے ڈرو جس نے تمہیں بھی پیدا کیا اور پچھلی خلقت کو بھی۔ کہنے لگے کہ تم پر تو کسی بھاری جادو کا اثر ہے، تمہاری حقیقت اس کے سوا کچھ بھی نہیں ہے کہ تم ہم جیسے ایک انسان ہو، اور ہم تمہیں پورے یقین کے ساتھ جھوٹا سمجھتے ہیں، لہٰذا اگر تم سچے ہو تو ہم پر آسمان سے کوئی ٹکڑا گرا دو۔ شعیب علیہ السلام نے کہا کہ میرا پروردگار خوب جانتا ہے کہ تم کیا کر رہے ہو۔ غرض ان لوگوں نے شعیب کو جھٹلایا جس کے نتیجہ یہ ہوا کہ انہیں سائبان والے دن کے عذاب نے آ پکڑا۔ بے شک وہ ایک بڑا زبردست عذاب تھا۔ یقیناً اس سارے واقعہ میں عبرت کا بڑا سامان ہے، پھر بھی ان میں سے اکثر لوگ ایمان نہیں لاتے ہیں۔ اور یقین رکھو کہ تمہارا پروردگار صاحب اقتدار بھی ہے اور بڑا مہربان بھی ہے۔ آیت نمبر 192، بے شک یہ قرآن رب العالمین کا نازل کیا ہوا ہے، امانت دار فرشتہ اسے لے کر اترا ہے، اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے قلب پر اترا ہے تاکہ تم ان پیغمبروں میں شامل ہو جاؤ جو لوگوں کو خبردار کرتے ہیں۔ ایسی عربی زبان میں اتارا ہے جو پیغام کو واضح کر دینے والی ہے، اور اس قرآن کا تذکرہ پچھلی آسمانی کتابوں میں بھی موجود ہے۔ بھلا کیا ان لوگوں کے لیے یہ کوئی دلیل نہیں ہے کہ بنی اسرائیل کے علماء اس سے واقف ہے
اور اگر ہم یہ کتاب اجمی لوگوں میں سے کسی پر نازل کر دیتے، آیت نمبر 199، اور وہ ان کے سامنے پڑھ بھی دیتا تو یہ لوگ تب بھی اس پر ایمان نہ لاتے۔ مجرموں کے دلوں میں تو ہم نے اس کو اسی طرح داخل کیا ہے، یہ لوگ اس پر اس وقت تک ایمان نہیں لائیں گے جب تک کہ کوئی دردناک عذاب آنکھوں سے نہ دیکھ لے اور وہ ان کے پاس اس طرح اچانک آ کھڑا ہو کہ ان کو پتہ بھی نہ چلے، پھر یہ کہہ اٹھے کہ کیا ہمیں کچھ مہلت مل سکتی ہے، تو کیا یہ لوگ ہمارے عذاب کے لیے جلدی مچا رہے ہیں؟ آیت نمبر 205، بھلا بتاؤ اگر ہم کئی سال تک انہیں عیش کا سامان مہیا کرتے رہیں، پھر وہ عذاب ان کے اوپر آ کھڑا ہو جس سے انہیں ڈرایا جا رہا ہے، تو عیش کا جو سامان ان کو دیا جاتا رہا وہ انہیں عذاب کے وقت کیا فائدہ پہنچا سکتا ہے؟ اور ہم نے کسی بستی کو اس کے بغیر ہلاک نہیں کیا کہ پہلے اس کے لیے خبردار کرنے والا موجود نہ ہو تاکہ وہ نصیحت پکڑے، اور ہم ایسے تو نہیں ہیں کہ ظلم کریں۔ اور اس قرآن کو شیاطین لے کر نہیں اترے ہیں، اور نہ ہی تو یہ ان کے مطلب کا ہے، اور نہ ہی وہ ایسا کر سکتے ہیں، انہیں تو وحی کے سننے سے بھی روک دیا گیا ہے، لہٰذا اللہ کے ساتھ کوئی معبود نہ مانو، کہیں تم بھی ان لوگوں میں شامل نہ ہو جو جنہیں عذاب ہوگا، اور اے پیغمبر تم اپنے قریب ترین خاندان کو خبردار کرو، اور جو مومن تمہارے پیچھے چلے ان کے لیے انکساری کے ساتھ اپنی شفقت کا بازو جھکا دو، اور اگر یہ تمہاری نافرمانی کرے تو کہہ دو کہ جو کچھ تم کر رہے ہو اس سے میرا کوئی تعلق نہیں ہے، اور اس اللہ پر بھروسہ رکھو جو بڑا اقتدار والا اور بہت مہربان ہے، جو تمہیں اس وقت بھی دیکھتا ہے جب تم عبادت کے لیے کھڑے ہوتے ہو۔ اللہ اکبر، غور کیجئے کہ وہ تمہیں اس وقت بھی دیکھتا ہے جب تم عبادت کے لیے کھڑے ہوتے ہو، اور سجدہ کرنے والوں کے درمیان تمہاری آمد و رفت کو بھی دیکھتا ہے۔ یقین رکھو کہ وہی ہے جو ہر بات سنتا ہے اور ہر چیز جانتا ہے۔ کیا میں تمہیں بتاؤں کہ شیاطین کن لوگوں پر اترتے ہیں؟ آیت نمبر 222، وہ ہر ایسے شخص پر اترتے ہیں جو پرلے درجے کا جھوٹا اور گناہ گار ہو، وہ سنی سنائی بات لا ڈالتے ہیں اور ان میں سے اکثر جھوٹے ہوتے ہیں۔ پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ رہے شاعر لوگ تو ان کے پیچھے تو بے راہ لوگ چلتے ہیں، کیا تم نے نہیں دیکھا کہ وہ ہر وادی میں بھٹکتے پھرتے ہیں، اور یہ کہ وہ ایسی باتیں کہتے ہیں جو کرتے نہیں ہیں۔ اور اب اس سورہ کی آخری آیہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، ہاں مگر وہ لوگ اس سے مستثنی ہے جو ایمان لائے اور انہوں نے نیک عمل کیے اور اللہ کو کثرت سے یاد کیا اور اپنے اوپر ظلم ہونے کے بعد اس سے بدلہ لیا، اور ظلم کرنے والوں کو عنقریب پتہ چل جائے گا کہ وہ کس انجام کی طرف پلٹ رہے ہیں۔ الحمدللہ جی، یہاں پہ سورۃ الشعراء ختم ہوتی ہے۔ اب انشاءاللہ جی شروع کرتے ہیں سورۃ نمل۔ تھوڑا سا تعارف دیکھ لیتے ہیں۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما کی ایک روایت کے مطابق یہ سورت پچھلی سورت یعنی سورۃ شعراء کے فوراً بعد نازل ہوئی تھی۔ دوسری مکی صورتوں کی طرح اس کا موضوع بھی اسلام کے بنیادی عقائد کا اثبات اور کفر کے برے نتائج کا بیان ہے۔ حضرت موسیٰ اور حضرت صالح علیہ السلام کے واقعات کی طرف مختصر اشارہ کرتے ہوئے یہ بتایا گیا کہ ان کی قوموں نے اس بنا پر ان کی بات نہیں مانی کہ انہیں اپنی دولت اور اپنے سماجی رتبے پر گھمنڈ تھا۔ اسی طرح کفار مکہ بھی گھمنڈ میں مبتلا ہو کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا انکار کر رہے تھے۔ دوسری طرف حضرت سلیمان علیہ السلام کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہر طرح کی دولت اور بے نظیر بادشاہت سے نوازا تھا، لیکن یہ دولت اور بادشاہت ان کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات پر عمل کرنے سے مانع نہیں تھی۔ اسی طرح سبا کی ملکہ بلقیس بھی بہت دولت مند تھی، لیکن حق واضح ہونے کے بعد اس نے اس کو فوراً قبول کر لیا۔ اس صورت میں حضرت سلیمان علیہ السلام اور سبا کی ملکہ کا واقعہ بڑی تفصیل سے بیان ہوا ہے، اور اس کے بعد کائنات میں پھیلی ہوئی قدرت خداوندی کی نشانیوں کو بڑی مؤثر طریقے سے ذکر فرمایا گیا ہے، جس سے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی وحدانیت ثابت ہوتی ہے۔ نمل کے معنی عربی زبان میں چونٹی کے ہیں، اور چنانچہ اس سورت کی آیت نمبر 18 میں حضرت سلیمان علیہ السلام کا یہ واقعہ بیان ہوا ہے کہ وہ چونٹیوں کی وادی کے پاس سے گزرے تھے، اس لیے سورت کا نام نمل رکھا گیا ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ سورہ مکی سورہ ہے اور اس میں 93 آیتیں اور 7 رکوع ہیں۔ شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ توسین، یہ حروف مقطعات ہیں۔ یہ قرآن کی اور ایک ایسی کتاب کی آیتیں ہیں جو حقیقت کھول دینے والی ہے۔ یہ ان مومنوں کے لیے سراپا ہدایت اور خوشخبری بن کر آئی ہے جو نماز قائم کرتے ہیں، جو زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، اور وہی ہیں جو آخرت پر یقین رکھتے ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ جو لوگ آخرت پر ایمان نہیں رکھتے، ہم نے ان کے اعمال کو ان کی نظروں میں خوشنما بنا دیا ہے، اس لیے وہ بھٹکتے پھرتے
ہیں۔ یہی وہ لوگ ہیں جن کے لیے بڑا عذاب ہے، اور وہی ہے جو آخرت میں سب سے زیادہ نقصان اٹھانے والے ہیں۔ اور اے پیغمبر، بلا شبہ تمہیں یہ قرآن اس اللہ کی طرف سے عطا کیا جا رہا ہے جو حکمت کا بھی مالک ہے اور علم کا بھی مالک ہے۔ اور آیت نمبر 7، اس وقت کو یاد کرو جب موسیٰ نے اپنے گھر والوں سے کہا تھا کہ مجھے ایک آگ نظر آئی ہے، میں ابھی تمہارے پاس وہاں سے کوئی خبر لے کر آتا ہوں، یا پھر تمہارے پاس آگ کا کوئی شعلہ اٹھا کر لے آؤں گا تاکہ تم آگ سے گرمی حاصل کرو۔ چنانچہ جب وہ اس آگ کے پاس پہنچے تو انہیں آواز دی گئی کہ برکت ہو ان پر بھی جو اس آگ کے اندر ہے اور اس پر بھی جو اس کے آس پاس ہے، اور پاک ہے اللہ جو سارے جہانوں کا پروردگار ہے۔ بات یہ ہے کہ میں اللہ ہوں، بڑے اقتدار والا ہوں اور بڑی حکمت والا ہوں۔ اور ذرا اپنی لاٹھی کو نیچے پھینکو۔ پھر جب انہوں نے لاٹھی کو دیکھا تو وہ اس طرح حرکت کر رہی تھی جیسے کوئی سانپ ہو، تو وہ پیٹ پھیر کر بھاگے اور پیچھے مڑ کر بھی نہ دیکھا۔ ارشاد ہوا، موسیٰ ڈرو نہیں، جن کو پیغمبر بنایا جاتا ہے ان کو میرے حضور کوئی اندیشہ نہیں ہوتا۔ اور آیت نمبر 11، اللہ یہ کہ کسی نے کوئی زیادتی کی ہو پھر وہ برائی کو بدل کر اس کے بعد اچھے کام کر لے تو میں بہت بخشنے والا اور بڑا مہربان ہوں۔ اور اپنا ہاتھ اپنے گریبان میں داخل کرو تو وہ کسی بیماری کے بغیر سفید ہو کر نکلے گا۔ یہ دونوں باتیں ان 9 نشانیوں میں سے ہیں جو فرعون اور اس کی قوم کی طرف تمہارے ذریعے بھیجی جا رہی ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ وہ نافرمان لوگ ہیں۔ پھر ہوا یہ کہ جب ان کے پاس ہماری نشانیاں اس طرح پہنچی کہ وہ آنکھیں کھولنے والی تھی تو انہوں نے کہا کہ یہ تو کھلا جادو ہے، اور اگرچہ ان کے دلوں میں اس کی سچائی کا یقین ہو چکا تھا مگر انہوں نے ظلم و تکبر کی وجہ سے اس سے انکار کیا۔ اب دیکھ لو کہ ان فساد مچانے والوں کا انجام کیسا ہوا۔ اور آیت نمبر 15 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے، اور ہم نے داؤد اور سلیمان کو علم عطا کیا۔ انہوں نے کہا کہ تمام تعریفیں اللہ کی ہیں جس نے ہمیں اپنے بہت سے مومن بندوں پر فضیلت عطا فرمائی، اور سلیمان علیہ السلام کو داؤد کی وراثت ملی۔ انہوں نے کہا کہ اے لوگو، ہمیں پرندوں کی بولیاں سکھائی گئی ہیں اور ہمیں ہر ضرورت کی چیز عطا کی گئی ہے۔ یقیناً یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا کھلا ہوا فضل ہے۔ اور سلیمان کے لیے ان کے سارے لشکر جمع کر دیے گئے تھے جو جنات، انسانوں اور پرندوں پر مشتمل تھے، چنانچہ انہیں قابو میں رکھا جاتا تھا۔ اور آیت نمبر 18، یہاں تک کہ ایک دن جب وہ سب چونٹیوں کی وادی میں پہنچے تو ایک چونٹی نے کہا کہ چونٹیوں اپنے اپنے گھروں میں گھس جاؤ، کہیں ایسا نہ ہو کہ سلیمان اور اس کا لشکر تمہیں پیس ڈالے اور انہیں پتہ بھی نہ چلے۔ ان کی اس بات پر سلیمان مسکرا کر ہنسے اور کہنے لگے کہ میرے پروردگار، مجھے اس بات کا پابند بنا دیجئے کہ میں ان نعمتوں کا شکر ادا کرتا رہوں جو آپ نے مجھے اور میرے والدین کو عطا فرمائی ہیں، اور وہ نیک عمل کروں جو آپ کو پسند ہو، اور اپنی رحمت سے مجھے اپنے نیک بندوں میں شامل کر لیجئے۔ اور انہوں نے ایک مرتبہ پرندوں کی حاضری لی تو کہا کہ کیا بات ہے، مجھے ہدہد نظر نہیں آ رہا، کیا وہ کہیں غائب ہو گیا ہے؟ میں اسے سخت سزا دوں گا یا اسے ذبح ہی کر ڈالوں گا، اللہ یہ کہ میرے سامنے کوئی واضح وجہ بیان کرے۔ آیت نمبر 22، پھر ہدہد نے زیادہ دیر نہیں لگائی اور آ کر کہا کہ میں نے ایسی معلومات حاصل کی ہیں جن کا آپ کو علم نہیں ہے، اور میں ملک سبا سے آپ کے پاس ایک یقینی خبر لے کے آیا ہوں۔ میں نے وہاں ایک عورت کو پایا جو ان لوگوں پر بادشاہت کر رہی تھی، اور اس کو ہر طرح کا ساز و سامان دیا گیا ہے، اور اس کا ایک شاندار تخت بھی ہے۔ میں نے اس عورت اور اس کے قوم کو پایا کہ وہ اللہ کو چھوڑ کر سورج کے آگے سجدہ کرتے ہیں، اور شیطان نے ان کو یہ سجھا دیا ہے کہ ان کے اعمال بہت اچھے ہیں، چنانچہ اس نے انہیں صحیح راستے سے روک رکھا ہے، اور اس طرح وہ ہدایت سے بہت دور نکل گئے ہیں کہ اللہ کو سجدہ نہیں کرتے جو آسمان و زمین کی چھپی ہوئی چیزوں کو باہر نکال لاتا ہے، اور تم جو کچھ چھپاؤ اور جو کچھ ظاہر کرو سب کچھ جانتا ہے۔ اللہ تو وہ ہے جس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے اور جو عرش عظیم کا مالک ہے۔ اور آیت نمبر 27، سلیمان نے کہا کہ ہم ابھی دیکھ لیتے ہیں کہ تم نے سچ کہا ہے یا جھوٹ بولنے والوں میں شامل ہو گئے ہو۔ میرا یہ خط لے کر جاؤ اور ان کے پاس ڈال دینا، پھر الگ ہٹ جانا اور دیکھنا کہ وہ کیا جواب دیتے ہیں۔ چنانچہ ہدہد نے ایسا ہی کیا، اور ملکہ نے اپنے درباریوں سے کہا کہ قوم کے سرداروں، میرے سامنے ایک باوقار خط ڈالا گیا ہے، وہ سلیمان کی طرف سے آیا ہے، اور وہ اللہ کے نام سے شروع کیا گیا ہے جو رحمان اور رحیم ہے۔ اس میں لکھا ہے کہ میرے مقابلے میں سرکشی نہ کرو اور میرے پاس تابع دار بن کر چلے آؤ۔ ملکہ نے کہا کہ قوم کے سرداروں، جو مسئلہ میرے سامنے آیا ہے اس میں مجھے فیصلہ کن مشورہ دو۔
मैं किसी मसले का हतमी फैसला उस वक्त तक नहीं करती जब तक तुम मेरे पास मौजूद ना हो। उन्होंने कहा कि हम ताकतवर और डट कर मुकाबला करने वाले लोग हैं। आगे मामला आपके सुपुर्द है। अब आप देख लीजिए कि क्या हुक्म देती हैं। और आया नंबर 34, मलका बोली, हकीकत यह है कि बादशाह लोग जब किसी बस्ती में घुस आते हैं तो उसे खराब कर डालते हैं और उसके बाइज्जत बशिंदों को जलील कर छोड़ते हैं, और यही कुछ ये लोग भी करेंगे। और मैं इनके पास एक तोहफा भेजती हूँ, फिर देखूंगी कि एलची क्या जवाब लेकर वापस आता है। चुनाचे जब एलची सुलेमान के पास पहुंचा तो उन्होंने कहा, क्या तुम माल से मेरी मदद करना चाहते हो? इसका जवाब यह है कि अल्लाह ने जो कुछ मुझे दिया है वो उससे कहीं बेहतर है जो तुम्हें दिया गया है। अलबत्ता तुम ही लोग अपने तोहफे पर खुश हो, उनके पास वापस जाओ, क्योंकि अब हम उनके पास ऐसे लश्कर को भेजेंगे जिनके मुकाबले की उनमें ताब नहीं होगी, और उन्हें वहां से इस तरह निकालेंगे कि वो जलील होंगे और मातहत बनकर रहेंगे। सुलेमान ने कहा कि ए अहले दरबार, तुम में से कौन है जो उस औरत का तख्त उनके ताबेदार बनकर आने से पहले ही मेरे पास ले आए? आया नंबर 39, एक कवि हैकल जी ने कहा, आप अपनी जगह उठे बिना होंगे कि मैं उससे पहले ही उसे आपके पास ले आऊंगा। और यकीन रखिए कि मैं इस काम में पूरी ताकत रखता हूँ और ईमानदार भी हूँ। जिसके पास किताब का इल्म था वो बोल उठा कि मैं आपको आंख झपकने की देर तक ही आपके सामने ले आऊंगा। चनाचे जब सुलेमान ने वो तख्त अपने सामने रखा हुआ देखा तो कहा कि ये मेरे परवरदिगार का फजल है, ताकि वो मुझे आजमाए कि मैं शुक्र करता हूँ या ना शुक्री करता हूँ। और जो कोई शुक्र करता है तो वो अपने ही फायदे के लिए शुक्र करता है, और जो कोई नाशुक्री करता है तो मेरे परवरदिगार को उसकी कोई परवाह नहीं है। वो बेनियाज है और बड़ा करीम है। आय नंबर 41, सुलेमान ने अपने खुदाम से कहा कि इस मलका के तख्त को इसके लिए अजनबी बना दो, देखें कि वो उसको पहचानती है या नहीं पहचानती, या वो उन लोगों में है जो हकीकत तक नहीं पहुंचते। गज जब वो आई तो उससे पूछा गया कि क्या तुम्हारा तख्त ऐसा ही है? कहने लगी कि ऐसा लगता है कि ये तो बिल्कुल वही है। हमें तो इससे पहले ही आपकी सच्चाई का इल्म अता हो गया था और हम तो सर झुका चुके थे, और अब तक उसको ईमान लाने से इस बात ने रोक रखा था कि वो अल्लाह के बजाय दूसरों की इबादत करती थी और एक काफिर कौम से ताल्लुक रखती थी। उससे कहा गया कि इस महल में दाखिल हो जाओ। उसने जो देखा तो ये समझी कि ये पानी है, इसलिए उसने पौंचे चढ़ाकर अपनी पिंडलियां खोल दी। सुलेमान ने कहा कि ये तो महल है जो शीशों की वजह से शफाफ नजर आ रहा है। मलका बोल उठी, मेरे परवरदिगार, हकीकत यह है कि मैंने अब तक अपनी जान पर जुल्म किया और अब मैंने सुलेमान के साथ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की फरमाबरदारी कबूल कर ली है। और आया नंबर 45, और हमने कौम समूद के पास उसके भाई साले को ये पैगाम देकर भेजा कि तुम अल्लाह की इबादत करो, तो अचानक वो दो गिरोह बन गए जो आपस में झगड़ने लगे। साले अलैहिस्सलाम ने कहा कि मेरी कौम के लोग, अच्छाई से पहले बुराई की क्यों जल्दी मांगते हो? तुम अल्लाह से माफी क्यों नहीं मांगते ताकि तुम पर रहम किया जाए? उन्होंने कहा, हमने तो तुमसे और तुम्हारे साथियों से बड़ा बुरा शुगुन लिया है। साले ने कहा, तुम्हारा शुगुन तो अल्लाह के कब्जे में है, अलबत्ता तुम लोगों की आजमाइश हो रही है। और शहर में 9 आदमी ऐसे थे जो जमीन में फसाद मचाते थे और इस्लाह का काम नहीं करते थे। उन्होंने आपस में एक दूसरे से कहा कि सब मिलकर अल्लाह की कसम खाओ कि हम साले और उसके घर वालों पर रात के वक्त हमला करेंगे, फिर उसके वारिस से कह देंगे कि हम इनके घर वालों की हलाकत के वक्त मौजूद ही ना थे, और यकीन जानो कि हम बिल्कुल सच्चे हैं। उन्होंने ये चाल चली और हमने भी एक चाल चली, इसी तरह चली कि उनको पता भी ना चल सका। अब देखो कि उनकी चालबाजियों का अंजाम कैसा हुआ, और हमने उन्हें और उनकी सारी कौम को तबाह करके रख दिया। और आया नंबर 52, अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि चुनाचे ये है वो घर जो उनके जुल्म की वजह से वीरान पड़े हुए हैं। यकीनन इस वाक़या में उन लोगों के लिए इबरत का समान है जो इल्म से काम लेते हैं, और जो लोग ईमान लाए थे और तकवा इख्तियार किए हुए थे उन सब को हमने बचा लिया। और हमने लूत को पैगंबर बनाकर भेजा, जबकि उन्होंने अपनी कौम से कहा था कि क्या तुम खुली आंखों देखते हुए भी बेहयाई का ये काम करते हो? क्या ये कोई यकीन करने की बात है कि तुम अपनी जिनसी ख्वाहिश के लिए औरतों को छोड़कर मर्दों के पास जाते हो? हकीकत यह है कि तुम बड़ी जहालत का काम करने वाले हो। इस पर यह कहने के सिवा
ان کی قوم کا کوئی جواب نہ تھا کہ لوط کے گھر والوں کو اس بستی سے نکال باہر کرو، یہ بڑے پاک باز بنتے ہیں۔ پھر ہوا یہ کہ ہم نے لوط اور اس کے گھر والوں کو تو بچا لیا، سوائے اس کی بیوی کے، جس کے بارے میں ہم نے یہ طے کر دیا تھا کہ وہ پیچھے رہ جانے والوں میں شامل رہے گی۔ اور آیہ نمبر 58، اور ہم نے ان پر ایک زبردست بارش برسائی، چنانچہ بہت بری بارش تھی جو ان لوگوں پر برسی جنہیں پہلے سے خبردار تو کیا گیا تھا۔ اور اب پارہ نمبر 19 کی آخری آیا، ابھی یہ صورت ختم نہیں ہوئی ہے، لیکن پارہ نمبر 20 میں انشاءاللہ ہم اس کو کنٹینیو کریں گے۔ تو اس پارہ کی آخری آیت اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے پیغمبر، کہو کہ تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں، اور سلام ہو ان کے ان بندوں پر جن کو اس نے منتخب فرما دیا۔ بتاؤ کہ اللہ بہتر ہے یا وہ جن کو ان لوگوں نے اللہ کی خدائی میں شریک بنا رکھا ہے۔ الحمدللہ، اب انشاءاللہ کل آپ سے ملاقات ہوگی۔ ٹیسٹ دینا نہیں بھولیے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ یاد رکھیے گا کہ آپ نے ہر پارہ اپنے تمام لو ونس کے ساتھ شیئر کرنا ہے تاکہ ہم سب کے لیے صدقہ جاریہ بن جائے۔ انشاءاللہ جی اب اجازت دیجیے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔